दोस्तों आज़ाद बुल इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे ईरान में किसी भी वक्त जंग शुरू होने की तीन बड़ी निशानियां, तीन बड़ी स्टोरीज। सबसे पहले सुनिए सुर्खियां। चीन ने अपने शहरियों को फौरन ईरान छोड़ने का दिया हुक्म, जो नहीं निकल सकते उन्हें छुपने के दिए ऑर्डर। 200 से ज्यादा अमेरिकी फाइटर जेट, दर्जनों वॉरशिप, 15,000 फौजियों ने ईरान को घेरा। इराक वॉर के बाद 20 साल में सबसे बड़ी तैनाती। और इसराइल में अमेरिका की फिलिंग मशीन्स की बहुत बड़ी मौजूदगी, ईरान पर अब तक के सबसे बड़े हमले का इशारा। तीन बड़ी खबरें हैं और तीनों बेहद बड़ी खबरें हैं, क्योंकि जंग फिर से शुरू हो सकती है। ये खबर जो पहली खबर दे रहा हूं, ये जंग का नगाड़ा बजाने जैसी खबर है। ये चाइना का एक्शन है। कुछ मीडिया हाउसेस के मुताबिक चीन ने ईरान में मौजूद अपने शहरियों को लेकर एक बड़ा फैसला किया है 24 अप्रैल को। यह फैसला जंग से पहले का अलार्म बजाता हुआ दिख रहा है, क्योंकि चाइना ने अपने लोगों को जल्द से जल्द ईरान छोड़ने की हिदायत दी है। 24 अप्रैल 2026 को आई खबरों के मुताबिक चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से जारी किए गए एक बयान में यह कहा गया कि ईरान में मौजूद चीनी शहरी फौरन मुल्क छोड़ दें या जल्द से जल्द किसी महफूज जगह पर शिफ्ट हो जाएं। चाइना ने वहां के बिगड़ते हालात और सिक्योरिटी रिस्क का हवाला देते हुए ये बड़ा कदम उठाया है। चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री के मुताबिक एयर स्पेस के पार्शली तौर पर खुलने के बावजूद ईरान की सूरत हाल अभी भी पेचीदा और अनस्टेबल बनी हुई है, अस्थिर बनी हुई है। जो चीनी शहरी अभी भी ईरान में मौजूद हैं, उन्हें किसी भी सेंसिटिव जगह पर ना जाने और एक्स्ट्रा एहतियात बरतने की सलाह चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से दी गई। जब कोई मुल्क अपने शहरियों से बाहर रहने वालों से बात करता है तो फिर उस मुल्क की फॉरेन मिनिस्ट्री बात करती है। इसके साथ ही चाइना ने अपने सिटीजन्स को सख्त हिदायत दी है कि मौजूदा हालात में वो ईरान के सफ़र से पूरी तरह परहेज करें। चाइना का अपने शहरियों को इस तरह अचानक निकलने का हुक्म देना आने वाले दिनों में किसी बड़े मिलिट्री एक्शन या बड़े टकराव की तरफ इशारा कर रहा है। ये बिल्कुल वैसा ही हाल है जैसे फरवरी में जंग शुरू होने से पहले देखा गया था, जब आपने भी देखा होगा और हमने दिखाया था कि कई मुल्कों ने ईरान से अपने शहरियों को हमला होने से फौरन पहले बाहर निकाल लिया था। तब भी लोग नहीं मान रहे थे कि हमला होगा, अब भी नहीं मानेंगे, हो सकता है। लेकिन हालात क्या बता रहे हैं? अगली दो बड़ी खबरें सुनिए सर, और वो हिला देने वाली खबरें हैं। आपको पता चल जाएगा हालात क्या हैं। ईरान के खिलाफ किसी भी वक्त जंग दोबारा छिड़ सकती है। 24 अप्रैल 2026 की एक और बड़ी खबर मैं आपको देने जा रहा हूं, तस्वीरों के साथ। ये अमेरिकी मिलिट्री ने जारी किए हैं, पूरे मैप्स वगैरह। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के खिलाफ अपनी जंगी तैयारियों को एक ऐसे मुकाम पर पहुंचा दिया है जहां से वापसी का रास्ता नामुमकिन नजर आ रहा है। दोस्तों, पिछले 20 सालों में पहली मर्तबा अमेरिका ने मिडिल ईस्ट में एक साथ अपने 3 एयरक्राफ्ट कैरियर्स तैनात कर दिए हैं। इससे पहले 2 ही किए थे। ट्रंप भले ही अपनी तकरीरों में ये दावा करते फिर रहे हों कि उन्होंने ईरान को तबाह कर दिया है, लेकिन हकीकत ये है कि आज ईरान के साहिल पर अमेरिका के 3 हैवी साइज जंगी जहाज जंग की निशानी बनकर खड़े हैं। जिसे तबाह कर दिया, वहां क्या जा रहे हो? पूरा तबाह करने, ये इरादा है। हो पाएगा नहीं हो पाएगा, अल्लाह इल्म। आगे बढ़ते खबर सुन लीजिए। यूएसएस अब्राहम लिंकन, यूएसएस गेराल्ड आर फोर्ड, यूएसएस जॉर्ज एच.डब्ल्यू. बुश, ये 3 जंगी बेड़े, ये एयरक्राफ्ट कैरियर और इनके साथ जहाज अब ईरान को घेर चुके हैं। इनके साथ 200 से ज्यादा फाइटर जेट्स मौजूद हैं, इनके ऊपर हैं, इन 3 एयरक्राफ्ट कैरियर्स पर। इसके अलावा इन 3 एयरक्राफ्ट कैरियर्स पर और इनके साथ मौजूद लगभग दर्जन भर से ज्यादा वॉरशिप्स पर 15,000 अमरीकी नेवी के जवान और 9 डिस्ट्रॉयर्स भी इनके साथ शामिल हैं। डिस्ट्रॉयर, वॉरशिप दर्जनों के हिसाब से साथ में हैं। एक कैरियर स्ट्राइक ग्रुप में कई जंगी जहाज होते हैं। इस भारी भरकम फौज को वहां तैनात रखने का रोजाना का खर्चा लगभग $7 मिलियन। ये यूं ही नहीं हो रहा। गौर करने वाली बात यह है कि आखिरी मर्तबा अमेरिका ने सेंट्रल कमांड के इलाके में 3 एयरक्राफ्ट कैरियर्स 2003 में तैनात किए थे, और हम सब जानते हैं कि वही साल था जब अमेरिका ने इराक पर हमला किया था। दोस्तों, मेरा मानना है कि इतनी बड़ी जंगी तैनाती महज दिखावे के लिए और प्रेशर के लिए नहीं की जाती। ट्रंप का यह कदम साफ इशारा है कि वो किसी भी वक्त ईरान के साथ दोबारा जंग शुरू करना चाहते हैं। सीज फायर एक्सटेंड कर दिया, मुद्दत नहीं बताई, कभी भी ख़त्म हो सकता है। कोई भी मुल्क 20 साल का सबसे बड़ा नेवल डिप्लॉयमेंट किसी कब्रिस्तान की रखवाली के लिए नहीं भेज सकता। साफ है, ये एक बड़ी जंग की तैयारी है, और सीज फायर तो बस बम और बारूद जमा करने के लिए वक्त जुटाने का बहाना है।
اگلی خبر میں آپ کو دکھاؤں گا امریکہ کی فلنگ مشینز جو اسرائیل میں ہیں۔ فی الحال اس خبر کا ایک حصہ یہ ہے کہ ٹرمپ لگاتار ایران پر پریشر بڑھا رہے ہیں اور یہ 3 ایئر کرافٹ کیریئرز اس بات کا ثبوت ہیں کہ سیز فائر کی باتیں محض ایک پردہ ہیں۔ جب امریکہ نے عراق کو تباہ کرنا تھا تب بھی اس نے یہی بساط بچھائی تھی اور آج ایران کے معاملے میں بھی وہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے۔ دوستو، ایک طرف ہورموز میں ایران کا ٹول پلازا امریکہ کی ناک میں دم کر رہا ہے کہ وہاں پر ایران نے وصولی شروع کر دی، دوسری طرف ٹرمپ نے اپنی پوری نیول پاور کو وہاں جھونک دیا ہے ایران کے آس پاس۔ یہ تعیناتی صاف بتاتی ہے کہ ٹرمپ امن نہیں بلکہ ایک بہت بڑی تباہی کا پلان بنا چکے ہیں اور جنگ چاہتے ہیں۔ اب صرف ایک چنگاری کی ضرورت ہے جس کے بعد پورا مڈل ایسٹ ایک ایسی آگ کی لپیٹ میں ہوگا جس کی ذمہ داری صرف اور صرف ڈونلڈ ٹرمپ کی ضد پر ہوگی۔ دنیا میں بہت بڑا اکنامک کرائسس آئے گا اگر یہ جنگ دوبارہ اس لیول پر چھڑ گئی جس لیول کی تیاری ہے تو۔ ادھر ایران نے بھی صاف کر دیا ہے کہ وہ اپنی زمین اور سمندر کی حفاظت کرنا جانتا ہے۔ ایسے میں امریکہ کی یہ حماقت ٹرمپ کے لیے آخری غلطی ثابت ہو سکتی ہے۔ ایران نے تو یہ بھی کہا تھا سرپرائز تیار ہیں تمہارے لیے، تم نے ابھی وہ دیکھا ہی نہیں جو ہم نے اب اس بار تمہارے لیے تیار کیا ہے۔ ایسی میزائلیں، ایسے ہتھیار، بہت کچھ ہونے والا ہے۔ اگلی خبر کیا کہہ رہی ہے وہ ایک بڑا اشارہ ذرا سنیے۔ یہ جنگ واپس شروع ہونے کا تیسرا سگنل ہے، سمجھ لیجئے ڈیٹیل میں۔ اسرائیل کا بین گورین ایئرپورٹ اس وقت امریکی KC-46 اور KC-135 ریفیولنگ ایئر کرافٹس یعنی تیل بھرنے والے جہازوں سے بھرا ہوا ہے، پٹے پڑے ہیں وہاں پر یہ ریفیولنگ جہاز۔ یہ 24 اپریل کی تصویریں ہیں۔ یہ جہاز تب تک اسرائیل میں رہیں گے جب تک سیز فائر برقرار ہے، لیکن ان کی موجودگی کسی بڑے طوفان کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ امریکی ریفیولنگ ایئر کرافٹس کی بین گورین پر تعیناتی کے بعد مارکیٹ میں اس بات کی چرچا تیز ہو گئی ہے کہ کیا 30 اپریل تک ایران کے کھارگ آئی لینڈ آئل ٹرمینل پر حملہ ہو سکتا ہے۔ ایکسپرٹس کے مطابق ان ٹینکر جہازوں کا کام فائٹر جیٹس کی رینج کو بڑھانا ہوتا ہے کیونکہ فائٹر جیٹس کا انجن تیل زیادہ کھاتا ہے اور پھر اسے ہوا میں تیل چاہیے ہوتا ہے اور ٹینکر جہاز ہوا میں ہی ان میں تیل بھرنے کے کام آتے ہیں۔ تو فائٹر جیٹس کی خوراک بین گورین پر موجود ہے۔ ان ٹینکر جہازوں کی موجودگی بتاتی ہے کہ اسرائیل اور امریکہ اپنی سرحدوں سے بہت دور یعنی سیدھے ایران کے اندر بڑے آپریشن کی تیاری کر رہے ہیں۔ تازہ فگرز کے مطابق کھارگ آئی لینڈ پر حملے کا اندیشہ پچھلے ایک ہفتے میں 6% سے بڑھ کر 8.5% پر پہنچ گیا۔ باقاعدہ سٹہ چل رہا ہے اس پر۔ وہیں اسرائیل اور ایران کے بیچ پرماننٹ امن سمجھوتے کی امید گر کر صرف 3% رہ گئی ہے، یعنی امن کم جنگ زیادہ یہ بھاؤ ہو چکا ہے۔ یہ ریفیولنگ ایئر کرافٹس اس وقت تعینات کیے گئے ہیں جب ایک طرف امریکہ اور ایران کے بیچ نیوکلیئر بات چیت کی دوبارہ شروع کرنے کی کوششیں چل رہی ہیں تو دوسری طرف جنگ کی تیاریاں بھی پوری کی جا رہی ہیں۔ جانکاروں کا، ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اگر اس مہینے کے آخر تک امریکہ یا اسرائیل نے اپنے تیور اور سخت کیے تو کھارگ آئی لینڈ جیسے ایران کے اہم ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ کھارگ آئی لینڈ جو ہے وہ بڑا مشہور ہے، ایران کے لیے بہت مضبوط بھی ہے کیونکہ 90% تیل ایران کا اسی کھارگ نام کے جزیرے سے دنیا بھر میں بکنے جاتا ہے، یعنی امریکہ کی نظر ایران کی 90% آئل اکنامی کو ختم کرنے پر ہے۔ صاف ہے کہ سیز فائر کے بیچ ان جہازوں کی موجودگی صرف چل کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ کسی بھی وقت ہونے والے بڑے ملٹری ایکشن کی مستعدی ہے، تیاری ہے۔ یہ 3 بڑی اور اہم خبریں جلد سے جلد میں نے آپ کو دینا لازم سمجھا، اس لیے کوئی اور خبریں ایڈ آن نہیں کی۔ آج دنیا بھر کی خبریں نہیں آئے گا کیونکہ خبریں بہت ہیوی ہیں سر، ماحول بہت ٹائٹ ہے۔ یہ چیزیں غلط بھی ثابت ہو سکتی ہیں لیکن جو چھپ رہا ہے اور جو دکھ رہا ہے اور جو دکھایا جا رہا ہے دنیا کو، سینٹ کام امریکی ملٹری کی سینٹرل کمانڈ جب تصویریں جاری کر دے، اپنی تیاری بتا دے، بین گورین سے جب ویڈیو آ جائیں اور چائنا جب اپنے لوگ نکال لیں تو علامتیں بہت کچھ ہوتی ہیں، بہت کچھ بتاتی ہیں کیا ہونے والا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ امن و امان کی دعا کیجیے، سلامت رہیے، خوش رہیے۔